हुजूर, जिस तेजी के साथ पाकिस्तानी अवाम पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स पर पकड़ी जा रही है ना, मतलब कभी कोई ऑफलोड हो रहा है, कभी कोई गिरफ्तार हो रहा है, कभी किसी को पकड़ा जा रहा है, कभी कोई गैर कानूनी तरीके से बैरून मुल्क जाने की कोशिश कर रहा है। ये तमाम खबरें एफआईए की तरफ से हमें सुनने को मिलती रहती हैं। लेकिन जिस तेजी के साथ अवाम को पकड़ा जा रहा है ना, आप यकीन जानिए कोई बईद नहीं है। आने वाले दिनों में आप इस तरह की भी खबरें सुनने को आपको मिलेंगी कि भाई पाकिस्तानी फैमिली, पाकिस्तानी शख्स, पाकिस्तानी एक बंदा पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स को इस्तेमाल करते हुए बजरिया जहाज, बजरिया एयरलाइन या तो चांद पर, या तो मरीख पर, या तो जुपिटर पर जा रहा था। लेकिन एफआईए वालों ने जवामर्दी का मुजाहरा करते हुए उसको ना सिर्फ पकड़ा बल्कि ऑफलोड कर दिया, गिरफ्तार कर लिया। अभी बात आपको सुनने में मजाक लग रही होगी, लेकिन यार जिस तरह की सूरत हाल का सामना इस वक्त पाकिस्तानी अवाम, बेशतर लोगों को पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स पर करना पड़ा है ना, ये बात मैं आपसे इसलिए कह रहा हूं क्योंकि पिछले महीने एक वाकया रूनुमा हुआ। ये वाकया अगर मीडिया पर नहीं आता तो ये वाकया भी दब जाता, ये वाकया भी उन वाकयात की फहरिस्त के अंदर आ जाता जिसमें हजारों लोगों को बिना किसी वजह के ऑफलोड किया गया। अब मामला यह कि जनाब एक साहब हैं मंडी भाउद्दीन के, उनका नाम है शहजाद। इन्होंने एक वीडियो बनाई थी ऑफलोड होने के बाद। इनके साथ जुल्म हुआ, ज्यादती हुई, लेकिन जरा सुनिएगा इनका वाकया। और अगर आप आने वाले दिनों में ट्रैवल कर रहे हैं तो भाई इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कर दीजिएगा। अगर आप ऑफलोड हुए हैं तो अपना वाकया भी कमेंट सेक्शन में जरूर बयान कर दीजिएगा। जनाब ये शहजाद साहब फरमाते हैं, ये मंडी भाउद्दीन के हैं, 19 मई को ये इस्लामाबाद के एयरपोर्ट पर पहुंचे और इनकी मंजिल थी, इनको जाना था साउथ अफ्रीका, केप टाउन की तरफ इनको जाना था। अच्छा, इन्होंने ये बताया कि भाई ये 20 साल से ट्रैवल कर रहे हैं, 17 साल इन्होंने सऊदी अरब में काम किया है, ये बाकायदा रेगुलर ट्रैवलर हैं, ये पहली बार नहीं जा रहे थे। और इनके पास रिटर्न टिकट भी था, इनके पास शो मनी भी थी, जो आप कहते हैं कि भाई मेरे पास इतने डॉलर्स हैं और मैं दिखा सकता हूं कि मैं वहां पर जाके घूमूंगा तो मैं इतने पैसे वहां पर खर्च करूंगा। होटल की कंफर्म बुकिंग इनके पास मौजूद थी। ये इस्लामाबाद के एयरपोर्ट पर पहुंचते हैं, काउंटर पर जाते हैं, अपनी टिकट इनकी जो होती है वो लेते हैं, उसके बाद चले जाते हैं ये इमिग्रेशन ऑफिसर के पास। हमारे मुल्क का अलमिया ये हो चुका है भाई, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, गवर्नमेंट इदारा और वर्दी वाला बंदा। हमारे मुल्क का कानून यहां पर आके खत्म हो जाता है, उसके बाद उसी वर्दी वाले साहब का कानून चल रहा होता है, उन्हीं की बात चल रही होती है। ये उनके पास जाते हैं, उनको अपना पासपोर्ट दिखाते हैं, कहते हैं भाई मैं केप टाउन जा रहा हूं, गालिबन शायद विजिट वीजे पर जा रहे थे। अब इनसे कहा गया कि जनाब आप जरा दूसरी लाइन पे चले जाए। ये दूसरी लाइन पे चले जाते हैं, वहां जो साहब होते हैं वो इनकी बात सुनते नहीं और कहते हैं कि जनाब आप बराबर वाले कमरे में चले जाएं। जब ये बराबर वाले कमरे में जाते हैं तो ये बताते हैं कि जनाब वहां पर 5 ऑफिसर्स बैठे थे जिसमें से 2 खवातीन थी। इनसे पूछा गया कहां जा रहे हैं, इन्होंने फिर वही बताया कि भाई केप टाउन जा रहा हूं, घूमने के लिए जा रहा हूं, मेरे पास वीजा है, मेरे पास पासपोर्ट है, शो मनी है, होटल बुकिंग्स है, ईच एंड एवरीथिंग जो आपकी रिक्वायरमेंट है हर चीज मेरे पास मौजूद है। और मैं पहली बार ट्रैवल नहीं कर रहा जो आप मुझे शक की निगाहों से देख रहे हैं, मैं 20 साल से ट्रैवल कर रहा हूं, 17 साल मैंने सऊदी अरब के अंदर गुजारे हैं, काम किया वहां पर। इनकी कोई भी चीज चेक नहीं की जाती, पासपोर्ट, दस्तावेजात कुछ नहीं देखा जाता, वीजा नहीं देखा जाता, बस ये कहा जाता है कि जनाब आप नहीं जा सकते। ये पूछते हैं भाई क्यों नहीं जा सकता, कोई वजह तो होगी। इनको वजह ये बताई गई, भाई साउथ अफ्रीका वालों ने ये ऐलान किया है, उन्होंने पाकिस्तानियों पर पाबंदी आयद कर दी है, नए वीजे पर कोई भी साउथ अफ्रीका नहीं जा सकता। अभी बात गालिबन शायद साउथ अफ्रीका वालों को भी नहीं पता होगी, क्योंकि अगर उनको पता होती तो वीजा तो जारी नहीं करते। वीजा उन्होंने जारी किया ना भाई, इस बंदे ने अपने घर के अंदर तो वीजा नहीं बनाया होगा, उन्होंने जारी किया। अगर उन्होंने ऐसी बात कही होती है, ऐसा अनाउंसमेंट किया होती है, ऐसा फैसला किया होता तो वीजा जारी क्यों करते। गालिबन उन्होंने फैसला करने के बाद हमारे इदारों के कान में बता दिया होगा कि भाई हम वीजा तो जारी कर रहे हैं, आपने यहां से बंदे को जाने नहीं देना। अब ये बात, ये मुद्दा इन्होंने भी रखा, मेरे पास वीजा है, मैंने डॉलर्स खर्च करके वीजा लिया है, उनसे वीजा लिया है, वो क्यों मना करेंगे। और लेट्स सपोज अगर उन्होंने मना करना भी है, चलें ठीक है, मान लिया आपकी बात, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं कि भाई पाकिस्तानियों पर पाबंदी है, तो मुझे वहां से डिपोर्ट कर दिया जाएगा, यहां से जाने पे आप मुझे क्यों रोक रहे हैं। नहीं भाई, वो इनकी बात नहीं सुनते, बहस मुबाहिसा होता है, काफी देर तक बातचीत हो रही होती है। जिस एयरलाइन से ये ट्रैवल कर रहे होते हैं उस एयरलाइन का एक नुमाइंदा आता है, कहता है सर जी सारे लोग आके जहाज के अंदर बैठ गए, एक आप अकेले हैं, अगर आपका मसला 10 मिनट के अंदर सॉल्व हो जाता है तो वेल एंड गुड है, हम 10 मिनट और आपका इंतजार करते हैं, अदरवाइज हमें आपको छोड़ के उड़ान भरनी पड़ेगी। अब ये काफी मिन्नत समाजत कर रहे होते हैं, लेकिन इनकी नहीं सुनी जाती और फिर कहते हैं कि जनाब मैडम आएंगी और वही फैसला करेंगी। मैडम होती नहीं है भाई, मैडम आती है गालिबन शायद 10:30 बजे के करीब, उस वक्त तक फ्लाइट जा चुकी होती है, सब कुछ खत्म हो चुका होता है। अब ये जो शहजाद साहब हैं कहते हैं भाई ठीक है, मुझे मैडम से मिलवा तो दीजिए। जो बाहर बैठे हुए ऑफिसर्स होते हैं वही कहते हैं कि नहीं भाई, वो साहब हैं, वो अपनी मर्जी से मिलेंगी, आपकी मेरे कहने से नहीं मिल लेंगी। अच्छा, हमारे यहाँ ना ये बड़ा अजीब किस्म का कॉन्सेप्ट है, वो साहब हैं
تو ان کے صاحب کی جو تنخواہ آتی ہے وہ عوام کے ٹیکسوں پر آتی ہے, وہ عوام کے ملازم ہیں بیسکلی, سرو کرنے کے لیے بنے گئے. ہم پوری دنیا کے اندر کوئی بھی یونیفارم ہوتا ہے وہ اپنی عوام کو سرو کرنے کے لیے لیا جاتا ہے, یہ ایک رسپانسبلٹی ہوتی ہے. دس از ناٹ افسر شاہی, دس از ہاؤ ٹو سرو یور پیپل. لیکن ہمارے یہاں یہ چیز کو نہیں سمجھا جاتا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, کافی دیر کے بعد وہ نئی ملاقات ہوئی, باہر آئے, ان کے پاس دو ہی راستے تھے, یا تو خاموشی سے جا کے گھر پہ بیٹھ جاتے یا اپنا ایک احتجاج ریکارڈ کراتے. احتجاج یا تو وہ ایئرپورٹ پر ریکارڈ کراتے یا پھر سوشل میڈیا پر آ کے ویڈیو بناتے. انہوں نے جناب ویڈیو بنا دی. انہوں نے کہا بھائی میرے ساتھ ایسا ایسا ہوا ہے, غلط ہوا ہے. انہوں نے جناب وزیر داخلہ کو بھی بول دیا, ایف آئی اے کے ڈائریکٹر کو بھی بول دیا, ان سے کہا کہ آپ کو ان چیزوں کا نوٹس لینا چاہیے, یہ میرے ساتھ ظلم ہوا ہے, غلط ہوا ہے. اگلے دن ان کے پاس کال آتی ہے بقول ان کے, اور یہ بتاتے ہیں کہ جناب مجھے انہی میڈم نے جنہوں نے مجھے آف لوڈ کیا تھا, انہوں نے کہا کہ ہم آپ کا اسٹیٹس پہچان نہیں سکے, آپ آئیے, ہم آپ کو دوبارہ جانے کی اجازت دے دیں گے. اب اس وقت تک ان کا ٹکٹ ضائع ہو چکا تھا, لیکن خیر پھر انہوں نے دوبارہ ٹکٹ کرایا. اس میں غالباً ان کے کوئی ٹیکس کے کوئی 30,000 روپے تھے, وہ کٹے ہیں, باقی ان کو پیسے واپس مل گئے تھے, ان کا دوبارہ ٹکٹ ہو گیا. یعنی ان کا زیادہ نقصان نہیں ہوا, ذہنی اذیت ہوئی لیکن زیادہ نقصان نہیں ہوا. لیکن انہوں نے اپنی گفتگو کے اندر بڑی شاندار قسم کی بات کی. انہوں نے کہا کہ یار جس طرح کی تذلیل کا سامنا مجھے کرنا پڑا ہے میرے اپنے ملک کے ایئرپورٹ پر, جس طرح کی تذلیل کا سامنا مجھے کرنا پڑا وداؤٹ اینی ریزن. انہوں نے بھی بتایا کہ جناب ان کی غالباً شاید جو فیملی ہے وہ بیرونی ملک کی, غالباً انگلینڈ کی کوئی شہریت انہوں نے بتایا تھا کہ شاید رکھتی ہیں, میں کنفرم نہیں ہوں, لیکن خیر انہوں نے کچھ اس طرح کی بات کی تھی. میں اس طرف جا ہی نہیں رہا بھائی, پاکستانی ہیں, پاکستانی ایئرپورٹ پر کھڑے ہوئے ہیں, پاکستان میں پیدا ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, آپ کی وہاں پر کم سے کم دوسرے ممالک کے ایئرپورٹ سے زیادہ ریسپیکٹ ہونی چاہیے. آپ کو عزت و احترام سے دیکھنا چاہیے, عزت و احترام سے ٹریٹ کرنا چاہیے. میں گارنٹی آپ کو کہتا ہوں کہ اگر آپ کسی بھی بیرون ملک جائیں گے, وہاں کے ایئرپورٹ پر جائیں گے, بڑی دیکھیں انفرادی طور پر ایک الگ معاملہ ہو سکتا ہے, اجتماعی طور پر میں آپ کو بات کروں, بڑے اچھے سے ٹریٹ کیا جائے گا, بہت اچھے سے, سکون سے, پیار سے آپ کو. کیوں؟ کیونکہ ان کا رویہ یہ ہوتا ہے کہ یار بی ریسپیکٹفل, آپ سامنے والے کے ساتھ ریسپیکٹفلی بات کیجئے, ٹھیک ہے, ریسپیکٹلی بات کیجئے آپ. لیکن خیر ان کو خیر پھر جانے دیا گیا. لیکن ایک سوال جو جاتے جاتے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, انہوں نے بھی یہ سوال اٹھایا کہ جو بندہ 20 سال سے ٹریول کر رہا ہے, جس بندے نے کچھ 17 سال سعودی عرب میں گزارے ہیں, ٹھیک ہے, قطع نظر اس چیز کے نا, جو پہلی بار ٹریول کر رہا ہوگا اس کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہوتا ہوگا, کیا کچھ نہیں ہوتا ہوگا. اور جس نے ان کے ساتھ یہ سب کچھ کیا, کس وجہ سے کیا, کیوں کیا, یہ بھائی وہی بتا سکتے ہیں نا. کیا ان کے خلاف کوئی کاروائی ہوگی؟ اگر کاروائی نہیں ہوگی نا تو اس طرح کے واقعات ہر دوسرے دن ہوں گے, ہر دوسرے تیسرے دن ہوں گے. اس سارے معاملے کا میں کیونکہ ویڈیو بناتا ہوں, آپ سے ڈسکس کرتا ہوں, بات کرتا ہوں, جسٹ ٹو انفارم یو, اویئرنیس پھیلانے کے لیے, ایجوکیشن پرپس پر میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں. آپ بتائیے گا کہ اگر ان کے ساتھ ایسا ہوا تو باقی کتنے لوگوں کے ساتھ ایسا ہوگا. اور بہت سارے لوگ تو کہتے ہوں گے یار چلو چھوڑو یار, کر دیا نا کر دیا, بات ختم ہو گئی, بعد میں دیکھی جائے گی. اور ہو سکتا ہے بعد میں لوگ جاتے بھی ہوں, دوسرے آفیسر سے ملتے ہوں, وہ ان سے مختلف ہوتے ہوں, اچھے ہوتے ہوں, اور وہ کہتے ہوں ٹھیک ہے جناب آپ کا حق ہے, جائیے, آپ کو آپ کی کوئی پروفائل میں کوئی ایسی غلط چیز نہیں ہے جو ہم آپ کو روکیں, یو آر گڈ ٹو گو. لیکن جو پہلے اذیت تھی نا اس کا ازالہ کون کرے گا؟ یہ میرا آپ سے سوال ہے. کامنٹ سیکشن پہ رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.